द लॉर्ड। मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में, हशमत वाले नाम में, बुजुर्ग वाले नाम में आप सबको बिशप पौलुस मसीह की तरफ से सलाम। मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, आप ठीक होंगे और खुदावन में मसरूर होंगे। मेरे अजीजों, आज फिर मैं एक नई एपिसोड आपके सामने लेकर आया हूँ, सुबह के प्रोग्राम की जो एपिसोड है। और आज बड़ा ही खास मौजू जो है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम की तरफ चलें और मैं आपके साथ खुदा की बातों को शेयर करूं, आए अपने सुरों को झुकाते हैं और दुआ करते हैं। खुदावंद आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरे नाम की तारीफ करते हैं, तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। तू अल्फा और ओमेगा, अव्वल और आखिर, इब्तदा और इंतहा है। आसमान तेरा तख्त है, जमीन तेरे पाँव के तले की चौकी है। ऐ खुदावंद कादिर मुतलक खुदा, तू ही वाहिद खुदा है जिसकी हम परस्तिश करते हैं, सताइश करते हैं, इबादत करते हैं और तुझी को मुबारक कहते हैं। ऐ खुदा, आज का कलाम देखने वालों के लिए, सुनने वालों के लिए, जहां कहीं भी पूरी दुनिया में देखते हैं, ऐ खुदावंद तमाम शहरों में देखते हैं, खुदावंद उनको तू बड़ी बरकत देना और इस कलाम के वसीला से उनकी बड़ी मदद और रहनुमाई करना है। खुदावंद इस कलाम को समझने की तौफीक अता फरमाना और इस कलाम को अपने दिल में जगह देने की तौफीक अता फरमाना, ताकि तेरे लोग तुझ में बढ़ते चले जाएं और अपनी जिंदगी को और बेहतर कर सके, ताकि ऐ खुदा तू उनकी जिंदगी में नजर आए, उनके वसीला से तेरे नाम को जलाल मिले, बड़ी बरकत दे। तेरे पाक मुकद्दस यीशु नाम से दुआ मांगते और पा लेते हैं, आमीन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आज हम बात करेंगे खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से यूहन्ना की अंजील, उसका 8वां बाब और उसकी पहली आयत से। ये एक बड़ी खास एक स्टोरी है जिस पर हम आज बात करेंगे। हमें इस स्टोरी को समझना है, हमें इस स्टोरी को जो बाइबल मुकद्दस में है, जो कि हकीकी वाकया है, इस वाक्य को समझना है और इस वाक्य को हमने अपने कल्चर, अपने माहौल के मुताबिक समझना है। जिस तरह के माहौल में हम रहते हैं और जिस मुल्क में हम रहते हैं या जिस खित्ते में हम रहते हैं, यहां पर यह बात बड़ी आम पाई जाती है। यहां पर लोग अपने मुंह मियां मिट्ठू बनते हैं। यहां पर लोग अपनी खुद की तारीफ करते हैं और खुद की तारीफ सुनना पसंद करते हैं। यहां पर लोग अपने आप को बेऐब पेश करते हैं, बेकसूर पेश करते हैं। यहां पर लोग अपनी गलतियों का इकरार करना पसंद नहीं करते। अगर किसी से कोई गलती हो जाए, किसी से कोई गुनाह सरजद हो जाए या कोई गलत बात हो जाए, तो वो माजरत करना पसंद नहीं करता। हमारा मुआशरा एक ऐसा मुआशरा है। मेरे अजीजों, खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से देखें, हमने अपनी रहनुमाई करनी है। हम जितनी ज्यादा अपनी रहनुमाई करेंगे, उतना ही ज्यादा हमारी जिंदगी बेहतर होगी और उतना ही ज्यादा खुदा की नजर में हम बेहतर इंसान बनेंगे और खुदा की नजर में मकबूल होंगे और उतना ही ज्यादा हम खुदा को खुश कर पाएंगे। मेरे अजीजों, सबसे जो अहम बात ईमानदारों की जिंदगी में होनी चाहिए, वो ये होनी चाहिए कि आपने खुदा को खुश कैसे करना है। ठीक है जी, तो आइए देखते हैं आज के वाक्य की तरफ। यूहन्ना की अंजील, उसका 8 बाब, उसकी पहली आयत। यहां पर लिखा है, मगर यीशु जैतून के पहाड़ को गया। सुबह सवेरे ही वो फिर हैकल में आया और सब लोग उसके पास आए और वो बैठकर उन्हें तालीम देने लगा। और फकी और फरीसी एक औरत को लाए जो ज़िना में पकड़ी गई थी और उसे बीच में खड़ा करके यीशु से कहा, ए उस्ताद, ये औरत ज़िना में ऐन फेल के वक्त पकड़ी गई है। तो रात में मूसा ने हमको हुक्म दिया है
کہ ایسی عورتوں کو سنسار کریں، پس تو اس عورت کی نسبت کیا کہتا ہے؟ انہوں نے اسے آزمانے کے لیے یہ کہا تاکہ اس پر الزام لگانے کا کوئی سبب نکالیں، مگر یسوع جھک کر انگلی سے زمین پر لکھنے لگا۔ جب وہ اس سے سوال کرتے ہی رہے تو اس نے سیدھے ہو کر ان سے کہا کہ جو تم میں بے گناہ ہو وہی پہلے اس کے پتھر مارے، اور پھر جھک کر زمین پر انگلی سے لکھنے لگا۔ وہ یہ سن کر بڑوں سے لے کر چھوٹوں تک ایک ایک کر کے نکل گئے، اور یسوع اکیلا رہ گیا اور عورت وہیں بیچ میں رہ گئی۔ یسوع نے سیدھے ہو کر اس سے کہا، اے عورت، یہ لوگ کہاں گئے؟ کیا کسی نے تجھ پر حکم نہیں لگایا؟ اس نے کہا، اے خداوند، کسی نے نہیں۔ یسوع نے کہا، میں بھی تجھ پر حکم نہیں لگاتا، جا پھر گناہ نہ کرنا۔ کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے خدا کی برکت ہم سب پر ہو۔ میرے عزیزو، ہمارا خدا بڑا عظیم خدا ہے۔ پریز دا لارڈ۔ وہ رحیم خدا ہے، وہ رحم کرنے والا خدا ہے، وہ معاف کرنے والا خدا ہے۔ ہمارا خدا جبر کرنے والا خدا نہیں۔ میرے عزیزو، یہاں پر اس واقعہ میں ہمیں بہت ساری چیزیں ملتی ہیں جن کی آج ہم سیر کریں گے، جن پر ہم گفتگو کریں گے اور اپنے لیے ہدایت ڈھونڈیں گے۔ صرف آپ کے لیے نہیں، میرے لیے بھی، ہم سب کے لیے ہدایت اس کلام میں سے ہمیں ملے گی۔ یہاں پر لکھا ہے کہ یسوع زیتون کے پہاڑ کو گیا۔ کلام مقدس کے مطابق مسیح خداوند اکثر زیتون کے پہاڑ پر جایا کرتے تھے، وہاں پر دعا کیا کرتے تھے، اور لوگ وہاں پر بھی پہاڑ پر جو ہے وہ مسیح سے کلام سنتے تھے۔ لکھا ہے کہ وہ صبح سویرے پھر ہیکل میں آیا اور سب لوگ اس کے پاس آئے۔ مسیح خداوند صبح سویرے زیتون کے پہاڑ سے اتر کر ہیکل میں گئے اور وہاں پر لوگ اس کے پاس آئے، اور مسیح خداوند ہیکل میں بیٹھ کر ان کو تعلیم دینے لگے۔ مسیح خداوند لوگوں کو تعلیم دیتے تھے، خدا باپ کی باتیں سناتے تھے، اچھی اچھی باتیں تعلیم دیتے تھے، ہدایت دیتے تھے لوگوں کو۔ اور لکھا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح لوگوں کو ہیکل میں تعلیم دے رہے تھے تو وہاں پر فقی اور فریسی آئے۔ فقی اور فریسی یہ ایسے لوگ تھے جو کہ ہر وقت خداوند یسوع مسیح کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہتے تھے۔ مسیح خداوند کو کسی بھی طرح سے کسی بھی بات میں پھنسانے کی کوشش کرتے تھے۔ مسیح خداوند کو لوگوں میں نامقبول کرنے کی کوشش کرتے تھے، لیکن مسیح خداوند تو مقبول ہو رہا تھا، مسیح کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا تھا، مسیح پر ایمان لانے والوں میں اضافہ ہو رہا تھا۔ دن بدن لوگ مسیح پر ایمان لا رہے تھے، مسیح خداوند کے معجزات دیکھ رہے تھے، وہ اندھوں کو آنکھیں دے رہا تھا، وہ لنگڑوں کو چلا رہا تھا، وہ کوڑیوں کو پاک صاف کر رہا تھا، وہ بڑے بڑے مردوں کو زندہ کر رہا تھا، بڑے بڑے کام کر رہا تھا۔ تو یہاں پر لکھا ہے کہ جب وہ ہیکل میں لوگوں کو تعلیم دے رہا تھا، فقی اور فریسی ایک عورت کو اس کے پاس لے کر آئے۔ فقی فریسی ساتھ لوگوں کو بھی جمع کر کے لے کے آئے، جو کہ اس دن ایک بہت بڑے کام کو انجام دینا چاہتے تھے۔ اس دن وہ ایک عورت کو ہلاک کرنا چاہتے تھے، ایک عورت کو قتل کرنا چاہتے تھے، سنسار کر کے۔ ایک عورت کو لے کر آئے اور مسیح خداوند کے سامنے یہ کہا کہ یہ عورت عین وقت پر جب یہ زنا کر رہی تھی غیر محرم کے ساتھ، جو اس کا میاں نہیں تھا، جو اس کا ہسبینڈ نہیں تھا، اس کے ساتھ یہ برا فعل کر رہی تھی، ہم نے اس کو عین وقت پر پکڑ لیا ہے، ہم نے اس کو عین وقت پر قابو کر لیا۔
और इसको तेरे पास लाए हैं, क्योंकि तू उस्तादों का उस्ताद है, तू शरीयत का उस्ताद है, तू इब्राहिम, इसहाक और यकूब और मूसा और बाइबल की तालीम देता है और तमाम बातों को जानता है, शरीयत को जानता है, और लोग तुझे मानते हैं, लोग तेरी बातों को सुनते हैं। हम तेरे पास लाए हैं कि तू आज इस बात का फैसला करे कि इस औरत के साथ क्या होना चाहिए। तो मेरे अजीजों, कलाम मुकद्दस में लिखा है कि औरत को लाए जो ज़िना में पकड़ी गई थी, और उसे बीच में खड़ा करके यीशु से कहा, ए उस्ताद, ये औरत ज़िना में ऐन फेल के वक्त पकड़ी गई है। वो मसीह खुदावंद को कहने लगे कि जो फेल इसने किया है, जो काम इसने किया है, जो गुनाह इसने किया है, शरीयत के मुताबिक लिखा है कि इसको संसार किया जाए। संसार करने का मतलब होता है कि किसी को बीच में खड़ा करके लोग चारों तरफ से उसको घेर ले और अपने हाथों में पत्थर लेकर एक एक करके उसके ऊपर पत्थर बरसाएं और पत्थरों से उसको हलाक कर दिया जाए। जब तक उसमें सांस रहे उसको मारते रहे पत्थरों से, और जब तक वो मुर्दा ना हो जाए उस वक्त तक उसको मारते रहे पत्थरों के साथ। इसका मतलब है संसार किया जाना। कि शरीयत में लिखा है, वो फकीर और फरीसी मसीह को कहने लगे कि शरीयत में लिखा है कि इसको संसार कर दिया जाए, पत्थरों के साथ इसको मार दिया जाए। अब तू क्या कहता है? अब इसके बारे में तेरा क्या हुक्म है? यहां पर वो चाहते थे कि मसीह भी शरीयत की बात करे, लेकिन मसीह तो शरीयत के लिए नहीं आया था, शरीयत लेकर नहीं आया था। वो तो शरीयत को पूरा करने और फजल और माफी का पैगाम खुदा की तरफ से लेकर आया था। मेरे अजीजों, जब उन्होंने ये कहा तो मसीह खुदावंद ने बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जमीन पर कुछ लिखना शुरू कर दिया। जब कुछ लिख लिया उसके बाद मसीह ने उनको कहा कि तुम इसको संसार करना चाहते हो, इस औरत को मारना चाहते हो, इसकी जिंदगी लेना चाहते हो। उन सब ने अपने हाथों में पत्थर पकड़ लिए, उन सब ने इस चीज की तैयारी कर ली कि आज इस औरत को हम जिंदा नहीं छोड़ेंगे, आज हम शरीयत की बात को पूरा करेंगे। लेकिन अगर आप शरीयत की बात करें तो कलाम मुकद्दस के मुताबिक, शरीयत के मुताबिक किसी ने भी किसी भी किस्म का गुनाह किया हो तो उसके ऊपर सजा लागू होती है। और कलाम मुकद्दस के मुताबिक बाइबल में लिखा है कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। हर एक के ऊपर सजा लागू होती है। किसी ने चोरी की है, किसी ने ज़ना किया है, किसी ने डाका डाला है, किसी ने कत्ल किया है, किसी ने झूठ बोला है, किसी ने किसी के साथ धोखा किया है, धोखाधड़ी से किसी का माल हड़प किया है। मुख्तलिफ किस्म के जो बुरे काम हैं, शराब भी है, शराबी के लिए भी सजा है। बहुत सारी किसी को नुकसान पहुंचाया है, हर तरह के गुनाह की सजा है। और सब जितने भी वहां पर खड़े थे वो सब गुनाहगार थे। फकीर, फरीसी और जितने भी लोग जो मसीह के इर्द गिर्द थे, जो मसीह को सुनने वाले थे, या वो लोग जो फकीर फरीसियों के साथ मिलकर उस औरत को कत्ल करने के लिए आए थे, मजमा जो इकट्ठा हुआ था, वो सब गुनाहगार थे। अगर गुनाहगार उनमें से कोई नहीं था, वो आपका और मेरा मसीह खुदावंद था। वो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, वो यीशु नासरी था,
जो गुनाह से पाक था, वो उनके दरमियान वहां पर मौजूद था। तो मसीह खुदावन तो बाइबल के मुताबिक दिलों और गुर्दों का जांचने वाला खुदा है। वो सब कुछ जानता था। उसे मालूम था कि इस ग्रोह में, इस ग्रुप के अंदर, इन दहशतगर्दों के अंदर जो कि इस औरत को हलाक करना चाहते हैं, मारना चाहते हैं, अपने गुनाह इन्होंने छुपाए हुए हैं। अपने गुनाह जो है ये लोगों को जाहिर नहीं करते, लेकिन वो तो जानता था कि इन्होंने कौन कौन से गुनाह किए हुए हैं। बाइबल मुकद्दस में देखें तो मसीह ने कहा अपने शागिर्दों को कि तू उस शहर में था, मैंने तुझे देखा था, तू वहां पर यह कर रहा था। मसीह खुदावंद हर बात को, उनके माजी को, कब वो पैदा हुए और बचपन से लेकर जवानी तक उन्होंने क्या किया, उनके मां बाप का नाम क्या है, उनके दादा का नाम क्या है, उनकी जात क्या है, वो किस शहर में पैदा हुए, वो सब जानता था। इन्होंने कौन से अमाल किए हैं, वो सब जानता था। तो वो ये समझे कि शायद सिर्फ ये औरत आज मुजरिम ठहरेगी, इसके अलावा हम सब जो हैं वो नेक हैं, गुनाह से पाक हैं, क्योंकि किसी को मालूम नहीं है कि हमने क्या किया है, हमारी जिंदगी कैसी है, हमारे अमाल कैसे हैं। लेकिन मसीह को तो सब मालूम था। जब उन्होंने पत्थर पकड़े तो मसीह ने कहा कि देखो, आप में से वो पहला पत्थर मारे जिसने गुनाह ना किया हो, जो गुनाह से पाक हो, जिसने कभी गुनाह नहीं किया। लेकिन फिर भी वो नहीं रुके, फिर भी वो आगे बढ़े और पत्थर बरसाने लगे। मसीह के कहने पर भी वो नहीं रुके। मसीह ने कहा अगर तुम में से किसी ने गुनाह नहीं किया, जो बिल्कुल पाक है, वो पत्थर बरसाए। लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि ये जो कह रहा है इसको सब मालूम है। फिर भी वो ना रुके और आगे आकर पत्थर मारने लगे। मसीह ने कहा ठहरो, मेरी बात सुनो। मसीह ने जो आगे था, सबसे पहले उसका गुनाह जमीन पर लिखा, ऐसा ऐसा गुनाह लिखा कि जिसकी बहुत बड़ी बड़ी सजा उसके ऊपर लागू होती थी। जैसे ही उसने देखा जमीन के ऊपर कि मसीह खुदावंद ने उसका गुनाह लिखा है, अब इसके गुनाह का ऐलान किया जाएगा, अब ये भी उस सफ में खड़ा हो जाएगा, उस लाइन में खड़ा हो जाएगा जिसमें वो औरत खड़ी है, इसके ऊपर भी सजा लागू होगी। लिखा है कि वो वहां से भाग गया, दूसरा आया, उसका भी गुनाह मसीह ने लिखा, वो भी भाग गया, तीसरा आया, चौथा आया, पांचवा आया। इस तरह लिखा है कि सब बारी बारी भाग गए, क्योंकि सबके गुनाह जो थे वो अय्या हो गए थे। बारी बारी सबके गुनाह मसीह ने बता दिए थे कि तुमने कहां पर कौन कौन सा गुनाह किया है, किस जगह पर तुमने कौन कौन सा गुनाह किया है। तुम भी बद किरदार हो, बदी से भरे हुए हो। मसीह ने वो उनको बता दिया और सब गुनाह गार निकले और सब सजा के लायक निकले। लिखा है कि वो बारी बारी सब भाग गए। कोई भी वहां पर उस औरत को पत्थर मारने वाला ना रहा। ये आपके और मेरे मसीहा की शान है कि उसने उस औरत को बचाया। जो दहशतगर्द वहां पर इकट्ठे थे उस औरत को मारने के लिए, शरीयत को पूरा करने आए थे। मेरे अजीजों, यह हमारे मुआशरे में भी होता है। जब कोई पकड़ा जाता है तो सब उसके ऊपर उंगलियां उठाते हैं, सब कहते हैं कि ये इस बंदे के साथ ये होना चाहिए, इसके साथ ऐसा होना चाहिए। या फिर अगर कोई इंसान गुनाहगार, बद किरदार तौबा कर लेता है, हमारे मुआशरे में अगर शराबी है, शराब छोड़ दी है,
जना छोड़ दिया है, झूठ छोड़ दिया है, फरेब छोड़ दिया है, लड़ाई झगड़ा छोड़ दिया है, खुदा ने उसको चुन लिया है, तो हम कहते हैं देखो ऐ वेखो वड्डा भगत बनया फिरदा है। हाँ जी, ऐ वेखो पहले की करदा सी ते हुण वेखो कच्चे बाइबल लाइए ने। हाँ जी, आप देखो इसके पास बाइबल है और चर्च में जाता है और दुआ करता है, वड्डा भगत बनया फिरदा है। देखो 100 चूहे खा के ते बिल्ली जड़ी हज नूं चली। हाँ, ये वो लोग कहते हैं 100 चूहे खा के बिल्ली हज नूं चली, जेड़े फिर भी मतलब जो लोग जिन्होंने जो अभी तक जो है वो खुद चूहे खा रहे हैं, ठीक है जी, वो लोग जो अभी तक गुनाह की दलदल में हैं, उसने तो तौबा कर ली है, वो तो खुदा के घर चला गया है, उसने तो दुआ करना शुरू कर दी है, उसने तो खुदा का डर मानना शुरू कर दिया अपनी जिंदगी में। लेकिन हमने क्या किया है, आपने क्या किया है? जो लोग ताने देते हैं, जो लोग बातें करते हैं, मेरे अजीजों हमारा मुआशरा ऐसा है, जब कोई बुराई करता है, बाइबल मुकद्दस में लिखा है अगर कोई बुराई करे और उस बुराई से तौबा करे तो आप उसको मुआफ करें, आप उसकी बहाली के लिए दुआ करें कि वो खुदा में फिर से बहाल हो जाए, वो फिर से खुदा में आ जाए। ये नहीं कि आपकी वजह से, आपकी ठोकरों की वजह से वो और खुदा से दूर चला जाए। हमारे चर्च में जब कोई शराबी आ जाता है या झगड़ालू आ जाता है तो हम उसके करीब बैठना पसंद नहीं करते। और ये वो लोग हैं जो डेली दुआ करने वाले हैं, ये वो लोग हैं जो डेली बाइबल पढ़ते हैं और गैर जुबानें बोलते हैं, बड़े बड़े दावे करते हैं, खुदा के सामने नारे लगाते हैं, हालेलुया के नारे लगाते हैं। ये वो लोग हैं जब ये शराबी, ये कबाबी, ये गालियां देने वाला, ये झगड़ालू चर्च में आ जाता है तो इससे किनारा कशी इख्तियार करते हैं, उससे दूर होके बैठते हैं कि इसके नजदीक नहीं जाना। मेरे अजीजों, आप अगर अपनी जिंदगी पर रोशनी डालें, जो तौबा याफ्ता हैं, जिन्होंने तौबा की हुई है, जो दुआ गो हैं, जो खुदा के साथ चलने वाले हैं, आपने भी अपनी जिंदगी में कभी गुनाह किए थे, आपने तौबा की और अब आप खुदा के नजदीक हैं। और मसीह खुदावंद ने कहा है कि मैं रास्तबाजों के लिए नहीं आया बल्कि गुनाहगारों के लिए आया हूं। और मसीह ने कहा कि तंदुरुस्त को तबीब की जरूरत नहीं बल्कि बीमार को तबीब की जरूरत है। जब जो बीमार इंसान होता है उसी को डॉक्टर की जरूरत होती है, उसी को इलाज की जरूरत होती है। और हमारा भाई, हमारी बहन जो गुनाह की दलदल में होते हैं, जब उनको ही खुदा के पास आने की जरूरत होती है, उनको ही शिफा की जरूरत होती है, जिस्मानी भी और रूहानी तौर पर भी। उन्हीं के लिए हमने दुआ करनी है, खुदा के नजदीक है, खुदा ऐसा कर, इसकी जिंदगी में ऐसा काम कर कि ये इंसान तेरी तरफ आ जाए, बुराई से दूर चला जाए, बुराई से मना हो जाए, झगड़ों से मना हो जाए, शराब से मना हो जाए, बदी से मना हो जाए। तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि हमने गुनाह से नफरत करनी है, गुनाहगार से नफरत नहीं करनी। और अगर गुनाहगार से खुदा को, अगर गुनाहगार से नफरत की बात है तो खुदा अपने बेटे यीशु मसीह नासरी को जमीन पर ही ना भेजता, क्योंकि हम सब गुनाहगार ही थे। लेकिन फिर भी वो जमीन पर आया और उसने सलीब पर हमारे लिए जान दी। अगर उसको गुनाहगारों से नफरत होती तो वो कभी अपने बेटे को सलीब पर हमारे लिए कुर्बान ना करता।
خدا کا بیٹا جو زمین پر آیا وہ کبھی نہ آتا، ہمارے لیے دکھ اٹھائے کبھی نہ اٹھاتا۔ تو یہ عورت جو پکڑی گئی تھی، اس کو یہ مارنے کے لیے آئے، اس کو قتل کرنے کے لیے آئے، اس کے خلاف بڑی باتیں کی، بہت زیادہ اس کو لعن طعن کیا۔ میں بھی ہو سکتا ہے اس کو زد و کوب بھی کیا ہو۔ جب اس کو لے کر آئے تو جب تک وہ لا رہے تھے مسیح کے پاس، راستے میں اس کو تھپڑ مارے ہوں، مکے مارے ہوں، ایسے کام کیے ہوں۔ ہمارے معاشرے میں، مشرقی معاشرے میں ایسا ہوتا ہے۔ تو میرے عزیزو، مسیح خداوند نے جب ان کو ان کے گناہ بتا دیے تو لکھا ہے کہ ایک ایک کر کے سب بھاگ گئے۔ کوئی بھی ایسا نہ رہا کہ جس کے پاس مسیح کو دینے کے لیے جواب تھا۔ سب لاجواب ہو گئے اور بھاگ گئے۔ مسیح نے کہا اس عورت کو، اے عورت، جو لوگ تجھ پر حکم لاگو کرنے کے لیے آئے تھے، کیا انہوں نے تجھ پر حکم لاگو کیا؟ سزا کا حکم لاگو کیا؟ اس نے کہا نہیں۔ تو مسیح نے بھی کہا کہ اے عورت، میں بھی تجھ پر سزا کا حکم لاگو نہیں کرتا، میں بھی تیرے گناہ جو ہیں وہ معاف کرتا ہوں، میں بھی تیری بدی کو معاف کرتا ہوں جو تو نے کیا ہے۔ میں، بائبل مقدس میں لکھا ہے میرے عزیزو کہ خدا ہمارے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور ان کو پیٹھ پیچھے پھینک دیتا ہے۔ اور یہ بھی لکھا ہے، پیٹھ پیچھے پھینک دیتا ہے، لیکن یہ بھی لکھا ہے کہ وہ اتنا دور پھینکتا ہے کہ جیسے مشرق سے مغرب تک اور شمال سے جنوب تک، اتنی دور پھینک دیتا ہے، اور ہمارے گناہوں کو وہ پھر کبھی یاد نہیں کرتا۔ ہمارا خدا اتنا رحیم خدا ہے، اتنا کریم خدا ہے، وہ ہم سے بہت محبت کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم اچھے ہو جائیں، وہ چاہتا ہے کہ ہم شفا پائیں، وہ چاہتا ہے کہ ہم ترقی کریں، وہ چاہتا ہے کہ ہم جو ابلیس کے ہاتھوں مار کھا رہے ہیں وہ ہمیں چھڑائے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم بحال کیے جائیں، وہ چاہتا ہے کہ ہمارے مسائل جو ہیں وہ حل ہو۔ تو اس کے لیے ہمیں اس کے کلام پر عمل کرنا ہے، ہمیں خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں جگہ دینی ہے، تبھی ہماری زندگی میں بہتری آ سکتی ہے، تبھی ہماری زندگی میں بحالی آ سکتی ہے، خوشحالی آ سکتی ہے، خوشی آ سکتی ہے، نعمتیں آ سکتی ہیں، برکتیں آ سکتی ہیں۔ خدا کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں، اور سب سے بڑی بات جو خدا چاہتا ہے ہماری زندگی میں، میری زندگی میں، آپ کی زندگی میں، خدا چاہتا ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم گناہوں سے توبہ کریں۔ لکھا ہے کہ وہ عورت پشیمان ہوئی، وہ عورت پچھتائی، اور اس عورت نے جو گناہ کیا تھا اس سے وہ باز آئی۔ خداوند یسوع مسیح نے اس عورت کے اندر جھانک کر دیکھا اور دیکھا کہ اس عورت کی زندگی میں تبدیلی آ چکی ہے۔ اس نے اپنے گناہ سے اپنے گناہ کا پچھتاوا کیا ہے، یہ آئندہ گناہ نہیں کرے گی۔ مسیح خداوند نے کہا کہ جا، میں بھی تیرے اوپر حکم لاگو نہیں کرتا سزا کا، میں بھی تجھے معاف کرتا ہوں، جا آئندہ گناہ نہ کرنا۔ لکھا ہے یہاں پر پڑھیں گے، یہ سن کر بڑوں سے لے کر چھوٹوں تک ایک ایک کر کے نکل گئے، اور یسوع اکیلا رہ گیا اور عورت وہیں بیچ میں رہ گئی۔ یسوع نے سیدھے ہو کر اس سے کہا، اے عورت، یہ لوگ کہاں گئے؟ کیا کسی نے تجھ پر حکم نہیں لگایا؟
اس نے کہا اے خداوند کسی نے نہیں۔ یسوع نے کہا میں بھی تجھ پر حکم نہیں لگاتا، جا پھر گناہ نہ کرنا۔ اور یہ عورت وہ عورت ہے کہ جس نے مسیح خداوند کو فالو کیا، شاگردوں میں شامل ہوئی، 120 کی جماعت میں شامل ہوئی۔ یہ وہی عورت ہے جس نے مسیح کے پاؤں کے اوپر عطر ڈالا، حقیقی توبہ کی، حقیقی طور پر اس کی زندگی بدل گئی۔ تو خدا بھی چاہتا ہے کہ ہماری بھی زندگی جو ہے وہ حقیقی طور پر بدل جائے، اور ہم بھی دوسروں پر انگلیاں اٹھانے کی بجائے اپنی جو ہے اپنے اوپر انگلی کریں اور اپنے گناہوں کی اور اپنی غلطیوں کی اصلاح کریں، اپنے آپ کو درست کریں، اپنے آپ کو ٹھیک کریں۔ یہی خدا کا کلام کہتا ہے۔ بائبل مقدس میں ایک مثال ہے، آخری بات کروں گا۔ 2 شخص تھے، ہیکل میں کھڑے اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہے تھے۔ ایک وہ شخص تھا جو کہ روز 3 وقت دعا کرتا تھا، جو کہ دہ یکی دیتا تھا، جو کہ 10 حکموں پر بھی عمل کرتا تھا، بائبل پڑھتا تھا، ہیکل میں ہر ہفتے جاتا تھا۔ اس نے کہا اے خدا میں یہ سب کرتا ہوں۔ وہ ہاتھ اٹھا کر خدا سے اپنے جو نیک کام تھا وہ بیان کر رہا تھا، اور دوسری طرف ایک شخص تھا جو گناہگار تھا، جو خدا سے رحم کی اپیل کر رہا تھا، خدا سے کہہ رہا تھا کہ میں بہت گناہگار ہوں، مجھ پر رحم کر، مجھے معاف کر، میری زندگی بدل دے، میرے حالات بدل دے۔ لیکن جو دوسرا شخص تھا جو اپنی نیکیاں گنوا رہا تھا، وہ اس کے اوپر بھی تنقید کر رہا تھا، اس شخص کے اوپر تنقید بھی کر رہا تھا، اس کو اپنے سے حقیر سمجھ رہا تھا، اور خدا کو ساتھ بتا بھی رہا تھا کہ میں اس کی طرح نہیں ہوں، دیکھ مجھ میں اور اس میں فرق ہے، میں بڑے بڑے نیک کام کرتا ہوں اور یہ بہت برے کام کرتا ہے۔ تو بائبل میں لکھا ہے خدا نے اس نیک آدمی کو جو اپنی نیکیاں گنوا رہا تھا اس کو رد کر دیا، اور جو اپنے گناہ خدا کو گنوا رہا تھا، خدا سے معافی کا طلبگار تھا، رحم کا طلبگار تھا، اس کو خدا نے قبول کیا۔ ہمارے معاشرے میں ایسے بھی ہوتے ہیں جو بڑے جو نا وڈیاں وڈیاں سلیباں پا کے دے اپنے آپ کو بڑا نیک بنا دے نے، بہت نیک اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں، معذرت کے ساتھ۔ یہ چھوٹے لیول سے لے کے بڑے لیول تک، چھوٹوں سے لے کے بڑے تک، یہ سب میں یہ چیز پائی جاتی ہے۔ یہ چیز میں سب کی بات سے مراد یہ ہے کہ ہر طرح کے لوگوں میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ جو بائبل پڑھنے پر، دعا کرنے پر، چرچ جانے پر، غیر زبان بولنے پر، نعمتوں پر بڑا فخر کرتے ہیں کہ میں تو بہت خدا کے نزدیک ہوں، مجھے تو خدا نے یہ نعمت دی ہوئی ہے، میں غیر زبان بول سکتا ہوں، میں تو پرستش بھی کر سکتا ہوں، میں تو کلام بھی سنا سکتا ہوں، میرے پاس تو یہ بھی عہدہ ہے، میرے پاس تو یہ بھی عہدہ ہے۔ فخر نہ کریں، ہمیں فخر نہیں کرنا چاہیے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے ہمیں شکر کرنا چاہیے۔ اگر خدا نے آپ کو برکت دی ہے تو شکر کریں اور ہمبل رہیں، حلیم رہیں، کیونکہ خدا کو حلیمی پسند ہے۔ تو آج کے کلام کے وسیلہ سے میرا ایمان ہے کہ آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ ہر روز آپ اس ایپیسوڈ کو دیکھتے ہیں، اس پروگرام کو دیکھتے ہیں جو کہ گڈ شیپرڈ ٹیلی ویژن پر نشر کیا جاتا ہے، جس کا نام صبح سویرے مسیح یسوع کے ساتھ ہے۔ میرے عزیزو، ہماری کوشش ہے کہ کلام کے وسیلہ سے آپ کی اصلاح کی جائے،
آپ کی رہنمائی کی جائے، خدا کی آواز آپ تک پہنچائی جائے۔ تو ہر روز یہ پروگرام نشر ہوتا ہے گڈ شیپرڈ ٹیلی ویژن کے اوپر، دیکھتے رہیے، اور اگلی دفعہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ میں ہوں بشپ پولوس مسیح، چیئرمین گڈ شیپرڈ ٹیلی ویژن۔ دیکھتے رہیے گڈ شیپرڈ ٹیلی ویژن۔ گاڈ بلیس یو آل۔